17 जून सन 1979 की शाम लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम तमाशाइयों, रोशनियों और नारों से भरा हुआ था। हैजान से भरपूर हजूम के दरमियान दो शाहज़ोर मद्दे मुकाबिल थे। एक तरफ रेसलिंग में आलमी शोहरत रखने वाला अनोखी पहलवान था, इसके मद्दे मुकाबिल अपने वक्त में रुस्तम हिंद का एजाज रखने वाले इमाम बख्श पहलवान का 9 उम्र पोता जुबैर उर्फ जहरा था। मुकाबले के 5वें राउंड के इख्तिताम की घंटी बजी। शायकीन अगले और फैसला कुन राउंड के मुंतजिर थे। दोनों अपनी अपनी जगहों पर खड़े थे कि छठे राउंड का आगाज हुआ। जहरा हशाश बिछाश उठकर खड़ा हुआ। अनोखी थके थके कदमों से चलता हुआ हरीफ के करीब आया। उसके मुंह से आई एम फिनिश्ड के अल्फाज निकले। साथ ही जहरा का हाथ पकड़कर फिजा में बुलंद कर दिया। जो काम रेफरी को करना चाहिए था वो अनोखी पहलवान ने खुद कर दिया। बज़ाहिर ये फतह के ऐलान का इशारा था, चुनांचे शायकीन ने इसे जुबैर की जीत का ऐलान समझकर नारों और भंगनों से आसमान सर पर उठा लिया। जब जश्न और मुसरत का तूफान जरा थमा तो मुंतज़मीन और मद्दे मुकाबिल पहलवानों के करीबी हलकों में मुकाबले के बराबर होने की अफवाहें और सरगोशियां गर्दिश करने लगी। मैच का प्रमोटर सलीम सादिक मैच की बराबरी की खबरों को फैलाने में पेश था। इस बदलती सूरत हाल में जहरा का चाचा भोलू पहलवान इसे दोबारा अखाड़े में ले आया। 20 मिनट तक रिंग में वो मद्दे मुकाबिल को दोबारा लड़ने की दावत देता रहा। उधर अनोखी स्टेडियम से होटल पहुंच गया। यूं रेसलिंग के इस आलमी मुकाबले के नताइज मुतनाज़ हो गए। अगले रोज अखबारात में जहरा की जीत की खबरें शाह सुर्खियों में छपी हुई थी। साथ ही खबरों की तफसील और मतन में जन्म लेने वाले तनाज़े और नताइज के बारे में जजेस के इख्तलाफ का तस्करा भी मौजूद था। फतह और बराबरी के मुतज़ाद दावे की तकनीकी वजूहात और असबाब जानने से कबल हम सन 1976 की एक और यादगार कुश्ती का अहवाल जानेंगे, जो कि हकीकत में इस मुतनाज़ कुश्ती का नुक्ता आगाज था। बरसगीर के अजीम पहलवान खानदान के 2 भाइयों ने फन्ने पहलवानी को अरूज बख्शा। गामा पहलवान रुस्तम ज़मान जबकि इमाम बख्श रुस्तम हिंद के टाइटल के मालिक थे। इमाम बख्श के बेटे अकरम पहलवान उर्फ अक्की और अनोखी के दरमियान सन 1976 में दंगल हुआ। पहलवानी के आलमी और कौमी एजाज़ात रखने वाले इस खानदान के फर्द को जापान के अनोखी के हाथों हज़ीमत उठाना पड़ी। इस मुकाबले में बीमारी के बावजूद अनोखी का चैलेंज कबूल करने वाले अपने चचा अकरम पहलवान के दुर्गत बनते देखकर उसका 9 उम्र भतीजा जुबैर जहरा बच्चों की तरह बिलखने लगा। अपने चचा की शिकस्त पर बेताब हो जाने वाला नौखेज जुबैर उर्फ जहरा सन 1960 में पैदा हुआ। अखाड़े की मट्टी और पहलवानी के दाव पेच सीखते ही उसने बचपन से लड़कपन में कदम रखा। सन 1975 के नेशनल ज्योग्राफिक मैगजीन ने फन्ने पहलवानी की क्लासिकी रिवायात और तारीख को अपना मौजू बनाया। इस शुमारे में बरसगीर के दीगर नामवर पहलवानों के साथ नौआमूज जहरा पहलवान का नाम भी शामिल था। अनोखी से हार अक्की पहलवान की पहलवानी और जिंदगी दोनों के खात्मे का बाइस बनी। गामा खानदान के एक और सूरमा और रुस्तम ज़मान का टाइटल जीतने वाले भोलू पहलवान ने अनोखी से शिकस्त का हिसाब बराबर करने के लिए अपनी अगली नस्ल से जौहर काबिल की तलाश शुरू कर दी। पहले उसका इंतखाब गोगा पहलवान बना, मगर 1970 में भोलू पहलवान के वालिद इमाम बख्श ने मौत से कबल उसे जुबैर उर्फ जहरा को तैयार करने का मशवरा दिया। यूं पूरी तंदही से वो अपने भतीजे जुबैर उर्फ जहरा की तरफ मुतवज्जे हुआ। जुबैर में चिंगारी पहले से मौजूद थी, उसे शोले में तब्दील करना भोलू पहलवान की जिम्मेदारी थी। बचपन में भोलू पहलवान जुबैर को अपने साथ कराची ले गया। यहाँ हैदरी चौक के अखाड़े की मट्टी से उसे मुतारिफ करवाया। हैरत अंगेज तौर पर जहरा ने अपनी कुव्वत और महारत का पहला मुजाहरा रेसलिंग की बजाय बॉक्सिंग में किया। हैदरी अखाड़े के करीब उस्ताद जानू मकरानी का बॉक्सिंग क्लब था। एक दफा ली मार्केट नागपुरा में मुक्केबाजी के एक मुकाबले में भोलू बतौर खास मदऊ था। जहरा भी उसी के साथ हो लिया। यहाँ उसने महज अपने शौक और इश्तियाक के लिए मुक्केबाजी के मुकाबले में हिस्सा लिया। देखने वाले हैरान रह गए कि जब उसने चीते किसी फुर्ती से अपने हरीफ को अपने मुक्कों की जद पे रख लिया। जहरा के शऊर पहलवानी ने लाहौर के मोहनी रोड के अखाड़े में आंख खोली। उसका पहला मुकाबला हसन बख्श मुल्तानी के पोते जवार पहलवान से हुआ। उसकी फन्नी चाबक दस्ती और जिस्मानी महारत के जौहर गोगा पहलवान गुजरांवालिया के दरमियान दंगल में सामने आए। उसका हरीफ एक तजुर्बाकार पहलवान था, जबकि जुबैर के जिस्म के बारे में कहा जाता था कि उसमें संगो आहन किसी सख्ती है। 27 जनवरी सन 1978 को कज़ाफ़ी स्टेडियम में तजुर्बा और ताकत और तवानाई का मुकाबला हुआ। गोगा पहलवान ने अपना खतरनाक दाव लगाया तो तमाशाइयों को जैसे सांप सूंघ गया। वो इस हकीकत से आशना थे कि गोगे का कुंडा कभी नाकाम नहीं होता। जहरा ने नीचे से हथेली का जोर लगाकर हरीफ का कुंडा तोड़ डाला, गोया उसने पहाड़ उलट दिया। 17.5 मिनट की इस कुश्ती में जहरा ने मद्दे मुकाबिल को पिछाड़ दिया। इस फतह में जहरा के वालिद असलम उर्फ अच्छा पहलवान को अनोखी को जेर करने की दिलीना ख्वाहिश की तकमील का रास्ता नजर आया। 16 जून सन 1978 को उसने अनोखी को दुनिया में किसी भी जगह मुकाबले का चैलेंज दे दिया। साथ ही जीत की सूरत में अनोखी को 5 लाख रुपए इनाम की पेशकश भी की। उस जमाने में पहलवानों के मुकाबले पर मोटर्स के जरिए मुनक्किद होते थे। पाकिस्तान में फहीमुद्दीन देसी कुश्तियों और सलीम सादिक फ्री स्टाइल रेसलिंग के प्रमोटर्स थे। जहरा और अनोखी की मार्का आराई के लिए लाहौर से इरशाद बिजली पहलवान, बिल्ला धोबी पटियावाला
اور یاسین پہلوان مذاکرات اور مقابلے کی تفصیلات طے کرنے کے لیے صادق کے پاس کراچی پہنچے۔ اس نے پہلی شرط عائد کی کہ انوکھی اور جھارا کی کشتی کے اگلے دن کراچی میں بھارت کے پہلوان اجیت سنگھ اور انوکھی کا مقابلہ بھی ہوگا۔ اس دنگل کی تمام آمدنی صادق کی ملکیت ہوگی۔ بھولو پہلوان تو گزشتہ شکست کا داغ رسوائی دھونا چاہتے تھے، اس لیے ان کے لاہوری وفد نے پروموٹر کی تمام شرائط مان لی۔ یہیں سے اس خرابی کا آغاز ہوا جس نے مقابلے کے نتائج پر ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ انوکھی کی رضامندی کے بعد جھارا نے بھی تیاریاں شروع کر دی۔ موہنی روڈ والے اکھاڑے میں زور دیکھنے والوں کے اشتیاق کا یہ عالم تھا کہ شائقین درختوں پر چڑھ کر محو تماشا ہونے لگے۔ موہنی روڈ والا اکھاڑا تماشائیوں کے ہجوم کے سامنے تنگی داماں کا شکوہ کرنے لگا۔ برے صغیر کے نامور پہلوان گھرانوں کے تذکرے پر مشتمل اختر حسین شیخ کی کتاب داستان شہ زورہ میں مصنف نے اس مقابلے کے لیے جھارا پہلوان کی تیاریوں کی انتہائی دلچسپ تفصیل بیان کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ جھارا کو اکھاڑے تک پہنچنے اور واپسی کے لیے راوی کو تیر کر عبور کرنے کا حکم تھا۔ اسے رات 2 بجے اٹھا دیا جاتا، نماز کے بعد 3000 بیٹھکیں لگاتا، پھر فروخ آباد سے شاہی کلا لاہور تک دوڑ لگاتا، نصف گھنٹے میں اکھاڑا گوڑ کر اسے تیار کرتا اور 2000 ڈنٹر پیلتا۔ اس سے فارغ ہونے کے بعد 2 تنمند پہلوان اس کی پیٹھ پر سوار ہو جاتے اور وہ بھاگتا ہوا راوی پل کو چھو کر واپس آتا۔ جھارا کی خوراک کے متعلق اختر حسین شیخ لکھتے ہیں کہ وہ 2 کلو گوشت، 3 کلو گوشت کی یخنی، 2 کلو دودھ اور پھلوں کا جوس نوش کرتا، پھر 2 کلو بادام کی سردائی، ڈنٹر پیلنے کے دوران چاندی کے ورق، سچے موتی اور چھوٹی الائچی کا مرکب، آدھا کلو مکھن کے ساتھ پیش کیا جاتا۔ مقابلے سے 2 دن قبل انوکھی پہلوان پنڈی کے راستے لاہور پہنچا۔ 15 جون کو دونوں نے لاہور میں پریس کانفرنس پہ مقابلے کے بارے میں اپنی حکمت عملی کے حوالے سے بات کی۔ جھارا نے دعویٰ کیا کہ وہ تیسرے راؤنڈ میں مخالف کو شکست سے دوچار کر دے گا، جبکہ انوکھی کا کہنا تھا کہ وہ زبیر کے ساتھ راؤنڈ کی بجائے قوت کی بنیاد پر کشتی لڑے گا۔ 17 جون کی شام ڈھلتے تک 40,000 تماشائی قذافی اسٹیڈیم میں داخل ہو چکے تھے، جبکہ ہزاروں باہر موجود تھے۔ جھارا پہلوان بھولو پہلوان کی قیادت میں عظیم الشان جلوس کی صورت میں اسٹیڈیم میں داخل ہوا۔ سر پر پگڑی اور سرخ گاؤن پر پاکستان لکھا ہوا تھا۔ انوکھی نے بھی سرخ لباس زیب تن کر رکھا تھا۔ مقابلے کے ریفری کے فرائض پولینڈ کے پراڈو جواسکی نے سر انجام دینے تھے۔ ججز میں خواجہ سلیم اور انوکھی کا مینیجر مسٹر شیما شامل تھے۔ مقابلہ 6 راؤنڈز کا ہونا تھا۔ ہر راؤنڈ کا دورانیہ 5 منٹ تھا۔ جھارا پارے کی طرح بے قرار اور بے چین، جبکہ انوکھی سنجیدگی اختیار کیے رہا۔ اس نے جھارا کے فولادی بدن کو آنکھوں میں تولا تو اس کی نگاہوں میں حیرت اور استعجاب امڑ آیا۔ محض 3 برس قبل نوخیز دکھنے والا زبیر فولادی جسم کے توانا پہلوان کے روپ میں اس کے سامنے کھڑا تھا۔ داستان شہ زورہ میں اس دلچسپ مقابلے کی تفصیل بیان کی گئی ہے۔ پہلے راؤنڈ میں انوکھی نے اپنا سارا تجربہ بروئے کار لاتے ہوئے مقابل کی گردن پکڑ لی۔ جھارا نے بغلوں میں ہاتھ دے کر پھٹی ماری۔ انوکھی اڑتا ہوا رنگ کے گرد لگے رستوں پر جا گرا۔ پھر انوکھی نے حریف کی گردن پر لاک لگایا۔ جھارا اس داؤ کے لیے تیار تھا۔ اس نے انوکھی کا لاک توڑا۔ ایک موقع پر جھارا نے زور لگا کر انوکھی کے دونوں کندھے زمین پر لگا دیے۔ اب ریفری کو 3 تک گننا تھا، مگر دوسری تھپکی سے پہلے ہی انوکھی جھارا کے قبضے سے نکل گیا۔ اگلے 4 راؤنڈز میں دونوں پہلوانوں نے ایک دوسرے کو چت کرنے کی جان توڑ کوششیں کی۔ ایک موقع پر جھارا نے پھٹی مار کر حریف کو رنگ سے باہر پھینک دیا۔ اسی طرح انوکھی نے جھارا کا بازو پکڑا اور اسے بل دے کر عام لاک لگانے کی کوشش کی، مگر زبیر نے جھٹکا دے کر اپنا بازو آزاد کروا لیا۔ تیسرے راؤنڈ میں ایک موقع پر انوکھی کی گردن جھارا کی لپیٹ میں آئی تو ریفری نے اس سے پوچھا کہ کیا تم اپنی شکست تسلیم کرتے ہو؟ اس پر انوکھی نے انکار کر دیا۔ 5ویں راؤنڈ کے اختتام کی گھنٹی بجی تو تماشائی اور منتظمین قاعدے کے مطابق 10 منٹ کے چھٹے راؤنڈ کا انتظار کرنے لگے، لیکن اسی دوران اچانک انوکھی نے جھارا کا ہاتھ بلند کر دیا اور اکھاڑے سے باہر ایک نئی کشمکش اور بیانات کے زوردار دنگل کا آغاز کر دیا۔ اختر حسین شیخ کے مطابق ریفری برنارڈ کا کہنا تھا کہ میرے خیال میں جھارا مکمل طور پر حاوی رہنے کی وجہ سے جیت گیا ہے۔ 2 ججز میں سے ایک خواجہ اسلم نے جھارا کی جیت کا اعلان، جبکہ جاپانی منصف نے مقابلہ برابر ہونے کا اعلان کر دیا۔ مگر جب ان سے پوچھا گیا کہ انوکھی نے حریف کا ہاتھ کیوں بلند کیا، ہر طرز کشی میں فتح کا اعلان ہاتھ بلند کر کے کیا جاتا ہے، تو اس کا جواب نہ انوکھی کے پاس تھا اور نہ ہی اس کے مینیجر کے پاس۔ داستان شہ زورہ کے مصنف کے مطابق یہاں سے صادق سلیم کا متنازع اور مشکوک کردار شروع ہوتا ہے۔ اگر اس مقابلے کو فساد اور تنازع کی نظر نہ کر دیا جاتا تو دوسرے دن کراچی میں اجیت سنگھ بمقابلہ انوکھی کے دنگل میں تو الو بولتے، لہٰذا سلیم صادق اینڈ کمپنی نے ہوٹل پہنچتے ہی بے پر کی اڑائی کہ انوکھی نے جھارا کا ہاتھ تو محض حوصلہ افزائی کے لیے بلند کیا تھا، اور پھر بعد ازاں اسی دلیل کو جھارا کے مینیجر نے بھی استعمال کیا۔ بھولو پہلوان کی مجبوری یہ تھی کہ انوکھی سلیم صادق کے احکامات کا پابند تھا۔ بقول بھولو پہلوان سلیم صادق سے مقابلے کی شرائط پر گفتگو کرتے تو وہ دنگل ختم کروانے کی دھمکیاں دینے لگتا۔ یہی وجہ ہے کہ آخری پل تک یہ فیصلہ نہ ہو سکا کہ یہ مقابلہ کتنے راؤنڈز کا ہوگا۔ مقابلے سے 1 روز قبل روزنامہ جنگ میں انوکھی کی پریس کانفرنس کی تفصیل میں اس کی زبانی مقابلے کی تفصیل اور قواعد رپورٹ ہوئے، جس میں وہ کہتا ہے کہ جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا مقابلہ بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گا۔ اخباری رپورٹ کے مطابق انوکھی نے کہا کہ یہ درست ہے کہ بین الاقوامی قواعد کے تحت 5-5 منٹ کے 6 راؤنڈ ہونے چاہیے۔ اگر 6 راؤنڈ میں فیصلہ نہ ہو تو 10 منٹ کا آخری راؤنڈ ہوگا۔ اگر پھر بھی فیصلہ نہ ہو تو ہار جیت کا تعین ٹاس کے ذریعے کیا جائے گا۔
सलीम सादिक अपने पहलवान अनोखी को लेकर कराची रवाना हो गया। दूसरे दिन अजीत सिंह और अनोखी की फ्री स्टाइल कुश्ती का अंजाम दोनों के लहूलुहान होने पर हुआ। हैजान अंगेज मुकाबले के दौरान दोनों पहलवान अधमुए हो गए। रेफरी ने डबल नॉकआउट करार देकर मुकाबला खत्म करा दिया। इस तमाम धमाचौकड़ी का नतीजा ये हुआ कि नूरा कुश्ती की अफवाह फैल गई। इस पर संजीदा तबके के जहनों में यह सवाल पैदा हुआ कि अगर नूरा कुश्ती ही मकसूद थी तो जारा पहलवान को इतनी ज़बरदस्त तैयारी करने की क्या ज़रूरत थी। यही बात भोलू पहलवान ने भी की, मगर शक का बीज बो दिया गया। अगले रोज जहारा पहलवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुरान पाक पर हाथ रखकर कसम खाई कि कजाफी स्टेडियम वाली कुश्ती नूरा नहीं कांटा थी। अनोखी ने भी इसकी तायद की कि ये नूरा कुश्ती नहीं थी, मगर लोगों के दिलों से शुकूक व शुबहात ना मिट सके। इस कुश्ती के बाद जारा पहलवान तिफले नादान की तरह झंझला गया। यही रद्द-ए-अमल और रंज उसे मनशियात की तरफ ले गया। हीरोइन जैसे गारिदगर नशे ने इसका आफताब पहलवानी निस्फ नहार पर पहुंचने से पहले ही गुरूब कर दिया। अपनी जिंदगी की आखिरी कुश्ती में जारा का यह हाल हो चुका था कि मुल्तान में तमाशाई स्टेडियम में उसके मुंतजिर थे कि जारा नशे से भरे सिगरेटों में महव था। उसे मुश्किल से अखाड़े में उतारा गया। मुकाबला बराबरी पर खत्म हुआ, लेकिन उसके कुछ ही अरसे बाद उसकी जिंदगी का अहद भी तमाम हो गया। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।